अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं वसीम अकरम और आप देख रहे हैं वसीम प्रेजेंट यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ऑनलाइन अर्निंग के रिलेटेड एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा मेथड बताने जा रहा हूं जिसको आप इस्तेमाल करके डेली ज़्यादा नहीं तो 1000 से 1200 तो आप इजीली अर्न कर सकते हैं। काम बहुत ईजी है। अगर आपके पास एक मोबाइल है और इंटरनेट मौजूद है तब भी आप ये काम कर सकते हैं। आपके पास लैपटॉप है और इंटरनेट है तब भी आप काम कर सकते हैं। ये कोई शर्त नहीं कि आपकी इसमें एजुकेशन ज़्यादा होनी चाहिए, आपके पास कोई डिग्री होनी चाहिए। आप अगर मैट्रिक पास हैं तब भी आप काम कर सकते हैं, आप प्राइमरी पास हैं तब भी आप इस पर काम कर सकते हैं। अगर आपकी जो एजुकेशन है वो बिल्कुल ज़ीरो है लेकिन आपको मोबाइल चलाना आता है, थोड़ी बहुत समझ है, तब भी आप ये काम कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को लेकर चलूँगा और प्रूफ़ दूँगा, प्रूफ़ के साथ आप लोगों को ये काम सिखाऊँगा और इंशाल्लाह जैसे ही आप ये काम सीखेंगे तो तब आप ये मुझे दुआएँ देंगे कि वाक़ई ये काम ईज़ी है जो आपने बताया है। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को ये काम सिखाता हूँ, मगर इससे पहले आप लोगों से एक छोटी-सी रिक्वेस्ट करूँगा। अगर आपने वसीम प्रेज़ेंट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके सामने दिए गए बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि इसके बाद आने वाली हर फ़ायदेमंद वीडियो का नोटिफ़िकेशन आपको बर वक़्त मिलता रहे और इंशाल्लाह हम लोग आपके लिए अच्छा वर्क करेंगे और आप लोगों को सपोर्ट भी करेंगे। तो दोस्तों, इस काम के लिए सबसे पहले आपने गूगल में आ जाना है और गूगल में आ जाने के बाद यहाँ पर आपने सर्च कर लेना है पीपल पर आवर। ये एक वेबसाइट है और बहुत ही ट्रस्टेड है। इस वेबसाइट के ट्रस्ट में आप लोगों को चेक कराने के लिए सबसे पहले तो आपको लेकर चलता हूँ स्कीम एडवाइज़र पर। जी दोस्तों, मैं स्कीम एडवाइज़र पर आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ peopleperover.com। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने peopleperover.com सर्च कर लिया है। तो यहाँ पर आप ये रीड कर सकते हैं द ट्रस्ट रेट इज़ हाई माइट बी सेफ़। ये वेबसाइट आप लोगों के लिए बिल्कुल सेफ़ है और इधर आप इसका ट्रस्ट सिक्योर देखें जी, 100/100 है। तो आप अपने मोबाइल पर भी इसको चेक कर सकते हैं। अगर मुझ पर आपको यकीन नहीं, यकीन की बात ही नहीं दोस्तों, आप ज़रूर चेक कीजिएगा और चेक करके पहले आप इस वेबसाइट को चेक कर लीजिएगा और फिर आपने इस पर काम करना है। अच्छा दोस्तों, अब मैं आपको लेकर चलता हूँ पीपल पर आवर पर और आप लोगों को वो काम बताता हूँ कि इस पर आपने कौन सा काम करना है। तो दोस्तों, ये एक फ्रीलांसर वेबसाइट है, इस पर आप फ्रीलांसिंग करके पैसे कमा सकते हैं। तो मैं पीपल पर आवर पर आ चुका हूँ। तो यहाँ पर आपने इसकी सर्च बार में आके सर्च करना है JPG टू PDF। जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे तो फिर आप नीचे जनाब इसके रिज़ल्ट्स देखें। सिर्फ 25 लोग हैं जो इस पर ये काम कर रहे हैं, यानी इस पर कंपटीशन ना होने के बराबर है। और नीचे जनाब आप इसको देखें जी, $60 परचेज़ कर रहा है। नीचे इसको देख लें जी, $70 परचेज़ कर रहा है। तो इसको हम ओपन करते हैं तो इसकी जनाब आप रेटिंग देखें, 100% इसकी रेटिंग है। 44 इसके रिव्यूज़ हैं और सेल्स यानी ये जो ऑर्डर कंप्लीट कर चुका है वो 65 हैं और व्यूज़ जनाब इसके देखें। और ये सारा कुछ आप देख सकते हैं, अपने मोबाइल पर आप इसको चेक कर सकते हैं। तो इसी तरह दोस्तों लोग इस पर काम कर रहे हैं और 25 लोग इस तरह की सर्विस यहाँ पर दे रहे हैं। इधर देखें, ये 25 लोग हैं जो इस तरह की सर्विस यहाँ पर दे रहे हैं। तो आपने भी बिल्कुल यही देनी है। बाद में इस पर कंपटीशन वेरी हाई हो जाएगा तो आपने अभी इस पर अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाना कोई इतना मुश्किल नहीं है। जैसे आप दूसरी वेबसाइट को ज्वाइन करते हैं, वही यूज़र नेम, ईमेल, पासवर्ड वही दे के आपने इस पर साइन अप कर लेना है और उसके बाद इस पर आपने प्रोफाइल बनानी है। प्रोफाइल इतनी मुश्किल नहीं है, लेकिन फिर भी आपको नहीं पता तो आप यूट्यूब पर जाके सर्च कर सकते हैं हाउ टू मेक प्रोफाइल ऑन पीपल पर आवर। तो आपको वहाँ पर बहुत ज़्यादा वीडियोस मिल जाएंगी। तो आप उन वीडियोस को देखकर इस पर प्रोफाइल बना सकते हैं। और अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि फाइवर जो है, फाइवर पर अगर हम जाते हैं तो उस पर कितना कंपटीशन है अगर हम इसी कीवर्ड को उस पर सर्च करते हैं तो दोस्तों मैं फाइवर पर आ चुका हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखें, ये मैंने यहाँ पर JPG टू PDF सर्च किया है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस पर कितना कंपटीशन है।
تو اس پر آپ کو آرڈر نہیں ملیں گے، اس لیے میں آپ لوگوں کو پیپل پر آور پر لے کر گیا ہوں۔ پیپل پر آور بھی ویری ٹرسٹڈ ویب سائٹ ہے اور فائور بھی ویری ٹرسٹڈ ویب سائٹ ہے، تو آپ دونوں پر کام کر سکتے ہیں، اس میں کوئی آپ کو پابندی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ اپورک پر کام کرنا چاہیں یہی کام کر سکتے ہیں، جس ویب سائٹ پر آپ کام کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، میری طرف سے آپ لوگوں کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے۔ میں جسٹ آپ لوگوں کو پیپل پر آور پر اس لیے لے کر گیا ہوں کیونکہ وہاں پر کمپٹیشن ویری لو ہے۔ تو آپ لوگوں کو فائور بھی دکھا دیا، پیپل پر آور بھی دکھا دیا اور اس پر کام بھی بتا دیا کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے، لیکن یہ کام آپ کیسے کریں گے؟ اب آپ کا یہی سوال ہے نا؟ تو دوستو پریشان نہیں ہونا، بہت ہی ایزی کام ہے، میں آپ لوگوں کو لے کر چلتا ہوں اور بتاتا ہوں۔ تو دوستو میں آپ لوگوں کو اب لے کر جانے والا ہوں ایک نئی ویب سائٹ پر، تو ذرا اس کو آپ نے دیکھتے رہنا ہے، جیسے جیسے میں کر رہا ہوں ویسے ویسے آپ نے کرنا ہے۔ تو آپ نے گوگل میں آ کے سرچ کرنا ہے کلاؤڈ کنورٹ، تو کلاؤڈ کنورٹ میں سرچ کر چکا ہوں، اب پہلے والے لنک کو اوپن کر لیتا ہوں۔ اوپن کر لینے کے بعد میں اس پر آلریڈی بھی کچھ میں نے کام کیا ہے، تو یہاں پر دوستو مجھے ایک آپشن مل جاتا ہے سلیکٹ فائل کا، تو میں اس پر کلک کرتا ہوں اور اس کے بعد مجھے یہاں پر آپشن مل جاتے ہیں فرام مائی کمپیوٹر بائی URL، فرام گوگل ڈرائیو، فرام ڈراپ باکس، فرام ون ڈرائیو۔ تو میں فرام مائی کمپیوٹر پر کلک کرتا ہوں اور اس کے بعد فائل پر کلک کرتا ہوں، تو میں سیدھا اپنے موبائل کی گیلری میں چلا جاؤں گا۔ تو یہاں پر دوستو میں فار ایگزامپل اس والے امیج کو سلیکٹ کر لیتا ہوں، میں اس کو PDF میں کنورٹ کرنا چاہتا ہوں۔ تو یہاں پر دوستو یہ آ چکا ہے، جس فارم میں یہ آلریڈی موجود ہے یہ فارم اس کی آ چکی ہے، اور اس کے بعد ہم اس کو کنورٹ کرنا چاہتے ہیں PDF میں، تو میں یہاں پر سرچ کر لیتا ہوں PDF آ چکا ہے، اور اس کو میں جناب کر لینے کے بعد نیچے آ جاتا ہوں اور میں یہاں پر کنورٹ پر کلک کرتا ہوں۔ دوستو یہ نہیں ہو رہی کیونکہ میں اس فائل کو آلریڈی بھی یہاں پر ایک بار کنورٹ کر چکا ہوں، تو میں کوئی اور فائل یہاں سے سلیکٹ کر لیتا ہوں، فار ایگزامپل میں اس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں اور اب میں کنورٹ پر کلک کرتا ہوں، تو یہ اپلوڈ ہو رہی ہے۔ تو یہاں پر دوستو اب یہ PDF میں کنورٹ ہو چکی ہے، تو میں اس کو اوپن کر کے بھی دکھا دیتا ہوں آپ لوگوں کو۔ یہ دیکھیں جی، یہ PDF میں میری جو فائل تھی وہ کنورٹ ہو چکی ہے۔ تو اس طرح آپ اس کو JPG میں ہو یا JPEG میں ہو، جس فارم میں بھی ہو، آپ کو یہاں پر میں فارم بھی دکھا دیتا ہوں کہ کتنی فارم یہاں پر موجود ہیں، 3FR ARW AVIF، جس فارم میں بھی آپ کو فائل ملے آپ نے اس کو PDF میں کنورٹ کرنا ہو، تو آپ یہاں پر یہ ساری فارمز دیکھ سکتے ہیں، ان فارمز کو آپ PDF میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ اور فار ایگزامپل آپ کو PDF میں کوئی فائل مل جاتی ہے تو اس کو بھی آپ آگے کسی بھی فائل میں، جس فائل میں آپ چاہیں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، ان فارمز میں آپ کنورٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح دوستو آپ جہاں پر چاہیں کام کر کے پیسے کما سکتے ہیں۔ آپ کے پاس اگر موبائل ہے تو اس کا صحیح استعمال کرنا سیکھیں، اپنے وقت کو مت ضائع کریں، اور آئیں ہمارے ساتھ جڑ جائیں اور ہم سے کام سیکھیں اور کمائیں، انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ اور پھر آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ابھی بھی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو یار سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے ایسی ہی اور فائدہ مند ویڈیوز لا سکوں۔ تو دوستو آج کی ویڈیو کا یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔